इमरान खान हमारे दिलों में बसता है। हुकूमतें आई, मैंने सबको भुगता है, देखा है, लेकिन इमरान खान जैसा लीडर कायद-ए-आज़म के बाद अगर इस कौम को मिला है वो तो वो इमरान खान की शक्ल में मिला है। तो इन्होंने एक हफ्ते में जो महंगाई की, हमने तो 3.5 साल में इतनी महंगाई नहीं की थी। इज्जत का, खैरत का भी कोई तकाजा होता है। जब हमें ये कहते थे कि आपने इतनी महंगाई की है तो अब तो कम से कम कंट्रोल कर लेते, सब्सिडी दे देते, लेकिन आवाम पे तो बोझ न डालते। हम रशिया से पेट्रोल लेना चाह रहे थे, हम ईरान से गैस लेना चाह रहे थे, लेकिन उनको ये बर्दाश्त नहीं हुआ। इनके सारे बिजनेस अमेरिका और इंग्लैंड में है, वहाँ पर है, तो कहाँ ये बर्दाश्त कर सकते। पीटीआई की जो हुकूमत अपना बयानिया है कि हम रशिया से जो है वो सस्ती पेट्रोल ले रहे थे या सस्ती जो गंदम है वो ले रहे थे, इस तरह कोई तहरीरी मुआहदा नहीं हुआ। तो ये तो इसी तरीके से मुआहदे होते हैं ना, एक तो नहीं होते कि 2 दिन के लिए गया और 2 दिन में सारे जो है ना वहाँ तकरीर कर दी, ऐलान कर दिया। ये मुआहदों के लिए बाकायदा डेलीगेशन होती है। पीटीआई पे भी दबाव था कि आप IMF की शराइत रखी थी, लेकिन उसके सामने खान साहब डट के खड़े हो गए थे। अब ये खड़े हो नहीं सकते, इसमें हिम्मत नहीं है कि IMF के सामने खड़े रहे। नया पाकिस्तान के साथ मैं इजाज़ुर रहमान। इस वक्त मैं मौजूद हूँ प्रेस क्लब कराची के बाहर, जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हालिया पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ एहतजाज करे। यहाँ पर मेरे साथ एक 56 साला बुजुर्ग मौजूद है जिसने एक हाथ में इमरान खान की तस्वीर उठाई हुई है, जबकि दूसरी हाथ में उसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तकरीबन 5 झंडे उठाए हुए हैं। इस बाबा जी के जज्बे क्या है, किस जज्बे के तहत यहाँ पर आए, इनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। बाबा जी, आपने 56 साल की आपकी उम्र है, एक हाथ में आपने इमरान खान की तस्वीर उठाई हुई है, दूसरे हाथ में आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान के 5 झंडे आपने उठाए हुए, क्या जज्बा लेकर आए आप? सबसे पहले तो ये कि मुझे अपने मुल्क से प्यार है, पाकिस्तान से प्यार है, मोहब्बत है, और इमरान खान हमारे दिलों में बसता है। और आज से नहीं, मेरी इस वक्त उम्र जैसे कि आप बता रहे हो, मैंने भी बताया आपको, तो इस यानी मेरी इतनी उम्र है, मैंने कायद-ए-आज़म के बाद देखो मेरे ज़िंदगी में बहुत सारे लीडर आए, बहुत सारे सियासी लीडर आए, हुकूमतें आई, मैंने सबको भुगता है, देखा है, और उनके हर वो चीज़ को मैंने मतलब ऑब्ज़र्व भी किया है। लेकिन इमरान खान जैसा लीडर कायद-ए-आज़म के बाद अगर इस कौम को मिला है वो तो वो इमरान खान की शक्ल में मिला है। तो इमरान खान तो हमारे दिलों में बसते हैं, मुल्क से उसको मोहब्बत है, दिली मोहब्बत है। उस जिस तरह उसके दिल में ये मोहब्बत है, इसी तरह हमारे दिल में भी इस मुल्क से भी मोहब्बत है और इमरान खान से भी मोहब्बत है, क्योंकि वो ईमानदार है। सर, मौजूदा हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत में जो हालिया इजाफा किया है, उसकी कीमतों में इजाफा किया है, इस हवाले से आप क्या कहते हैं? देखिए, हमारी हुकूमत को ख़त्म इसी बुनियाद पे किया था, और हमारे ख़िलाफ़ जो चेंज ये लेकर आए थे, यही उनका कहना था ना कि महंगाई है, चाहे PDM वाले थे, चाहे मुस्लिम लीग वाले थे, चाहे वो पीपल पार्टी वाले थे या फजल रहमान थे, यही उनका रोना था कि हमने महंगाई की है। तो जब इन्होंने एक हफ्ते में जो महंगाई की, हमने तो 3.5 साल में इतनी महंगाई नहीं की थी, तो कहाँ गए वो लोग। एक इज़्ज़त का, खैरत का भी कोई तकाजा होता है। जब हमें ये कहते थे कि आपने इतनी महंगाई की है तो अब तो कम से कम कंट्रोल कर लेते, सब्सिडी दे देते, लेकिन आवाम पे तो बोझ न डालते। अपने पेट्रोल कम करे, सरकारी पेट्रोल, उसके जो सरकारी अफसरान है उसके पेट्रोल कम करे, अपने अखराजात कम करे, लेकिन आवाम को तो रिलीफ दे। अब एक हफ्ते में, और ये आगे लेके जाएंगे। अब जब IMF के सामने ये लेटेंगे तो ये इसका रिजल्ट होगा। सर, मौजूदा हुकूमत जो है, या मौजूदा हुकूमत की जितनी भी जमातें हैं, PDM की, पाकिस्तान पीपल पार्टी हो गई, मौलाना फजल रहमान साहब हो गए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो गई, या जितनी भी PDM की जमातें हैं, वो सब यही इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि ये तो सब का जो महंगाई हुई है, इमरान खान का किया धरा हुआ है, उसने माशियत का बेड़ा गर्क किया था। इमरान खान के इर्द गिर्द जो लोग बैठे थे वो करप्ट थे, सारे लोटे थे, तो इसकी वजह से ये सारी जो मुल्क में महंगाई बढ़ी है, इमरान खान की वजह से बढ़ी है। नहीं, मैं तो देख, उनका जो बयानिया है वो ये है कि हमारी हुकूमत की वजह से ही ये हुआ है। हम तो 3.5 साल हुकूमत में रहे, 35 साल हुकूमत में कौन रहे? 35 साल तो ये रहे ना। तो जब हम 3.5 साल में, तो ये महंगाई का जो तसलसल था ये कहाँ से था? देखिए, कोई भी आप जब कंस्ट्रक्शन करते हैं तो पहले आप उन चीज़ों की बुनियाद बनाते हैं, बुनियाद में वक्त लगता है। हमने मौका नहीं दिया। हम रशिया से पेट्रोल लेना चाह रहे थे, हम ईरान से गैस लेना चाह रहे थे, लेकिन उनको ये बर्दाश्त नहीं हुआ। और चूंकि इनके सारे बिजनेस
امریکہ اور انگلینڈ میں ہے، وہاں پر ہے، تو کہاں یہ برداشت کر سکیں گے؟ ممتاز اسماعیل صاحب تو یہی کہہ رہے ہیں کہ تو یہ کوئی تحریری معاہدہ نہیں ہوا، یہ صرف زبانی کلامی کوئی عمران خان صاحب کا یا پی ٹی آئی کی جو حکومت اپنا بیانیہ ہے کہ ہم رشیا سے جو ہے وہ سستی پیٹرول لے رہے تھے یا سستی جو گندم ہے وہ لے رہے تھے، اس طرح کوئی تحریری معاہدہ نہیں ہوا۔ دیکھیں تحریری معاہدے آپ کی جب ڈیلیگیشن جاتی ہے، پرائم منسٹر اس کا تحریری معاہدہ نہیں کرتا، وہ جو آپ کا تجارتی وفد ہوتا ہے تحریری معاہدے وہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اب جب وہاں جاتا ہے ایک ہوم گراؤنڈ بنتا ہے، آپ بات کرتے ہیں کہ بھئی یہ ہم آپ کو دیں گے، یہ ہم آپ سے لیں گے، اب ہمارے پاس جو چیز ہے ہم ان کو دیں گے، جو ان کے پاس ہے وہ ہم سے لیں گے، تو یہ تو اسی طریقے سے معاہدے ہوتے ہیں نا۔ ایک تو نہیں ہوتے کہ 2 دن کے لیے گیا اور 2 دن میں سارے جو ہے نا وہاں تقریر کر دی، اعلان کر دیا، یہ معاہدوں کے لیے باقاعدہ ڈیلیگیشن ہوتی ہے۔ اب جس طرح ترکی گیا ہے تو سارے معاہدے ہو گئے، یا سی پیک جو شروع ہوا تھا ایک دم شروع ہو گیا تھا، تو یہ ساروں میں وقت لگتا ہے اور اس میں ڈیلیگیشن کی ٹیمیں ہوتی ہیں، جو منسٹریاں ہوتی ہیں، وہاں پہ یہ سارے معاہدے ہوتے ہیں۔ اچھا سر، یہ ممتاز اسماعیل صاحب ابھی یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے ہم بھی رشیا کے ساتھ جو ہے سستی تیل جو ہے وہ امپورٹ کریں گے، لیکن سینکشنز ہے رشیا کے اوپر، پاکستان کے اوپر کیا اثرات ہوں گے اس کے اگر ہم رشیا سے تیل امپورٹ کریں گے؟ سر دیکھیں ہمیں تو اپنے لوگوں کو ریلیف دینا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب جو عوام مہنگائی میں پس رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو آج صرف پیٹرول مہنگا نہیں ہوا ہے، آپ چاول دیکھ لیں، آپ چینی دیکھ لیں، آپ آٹا دیکھ لیں، آپ باقی کرایہ دیکھ لیں، اور جب آپ کرایہ بڑھے گا تو آپ کا پیاز، ٹماٹر، آلو سب چیزیں مہنگی ہوگی۔ تو اس کا تو دیکھیں ہم کہاں سے لے رہے ہیں، کہاں سے لے رہے تھے، کس طریقے سے لے رہے تھے، لیکن عوام کو ریلیف دے رہے تھے۔ ہم نے پیٹرول کی قیمت کو ایک جگہ پہ رکوا دیا تھا، یہ نہیں کیا تھا، ہم پہ بھی دباؤ تھا، ایسا نہیں تھا کہ دباؤ پی ٹی آئی کی حکومت پہ نہیں ہوگا، پی ٹی آئی پہ بھی دباؤ تھا کہ آپ آئی ایم ایف کی شرائط رکھی تھی، لیکن پی ٹی آئی کے آج کی تقریر آپ نے سنی ہوگی اگر شوکت ترین صاحب کی جو سینٹ میں اس نے کی، دباؤ ہم پہ بھی تھا، یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے، لیکن اس کے سامنے خان صاحب ڈٹ کے کھڑے ہو گئے تھے۔ اب یہ کھڑے ہو نہیں سکتے، اس میں ہمت نہیں ہے کہ آئی ایم ایف کے سامنے کھڑے رہے۔ وجہ کیا ہے اس کی سر، جب موجودہ حکومت جو ہے حالانکہ پاکستان تحریک انصاف کے بعد جتنی بھی بڑی جماعتیں ہیں، پاکستان مسلم لیگ پیپل پارٹی ہے، ساری ایک پیج پر ہے، کیا وجہ ہے کہ ایک سٹینڈ نہیں لے سکتے، قومی مفاد کے لیے نہیں لے سکتے، عوامی مفادات کے لیے ایسا کوئی سٹینڈ کیوں نہیں لے سکتے؟ اس کے پیچھے محرکات کیا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ تو ابھی اتنی پرانی بات نہیں ہے کہ کوئی بھولنے والا ہوگا، زیادہ سے 3 مہینے 2.5 مہینے پہلے کی بات ہے۔ مہنگائی مکاؤ مارچ تھا، پی ڈی ایم کا مارچ تھا، یہ پیپل پارٹی کا مارچ تھا اسلام آباد تک۔ کس وجہ سے تھا؟ مہنگائی کو ختم کرنے کے لیے۔ اچھا متحدہ کیوں پارٹی سے اس نے ساتھ نہیں دیا؟ مہنگائی کی وجہ سے۔ اب سب خاموش ہے۔ اچھا یہ ایک پیج پہ ہو نہیں سکتے، ان سب کے نظریات الگ ہے، ان کی سب کی سوچ الگ ہے۔ جب یہ ایک پیج پہ نہیں ہوں گے ملک کبھی بھی ترقی نہیں کرے گا۔ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کا چیئرمین عمران خان ایک واحد آدمی تھا جو ڈیسیجن کر سکتا تھا، ڈیسیجن لیتا تھا، ڈیسیجن میکر، ڈیسیجن لیتا تھا، ڈیسیجن کرتا تھا۔ اب اگر متحدہ کو پسند نہ ہو فیصلہ تو یہ اس کے بلیک میلنگ میں، پیپل پارٹی کو پسند ہے تو اس کے بلیک میلنگ میں، مولانا صاحب کو پسند نہ ہو تو اس کے بلیک میل میں، یہ ملک کو ترقی نہیں دے سکتے، لیکن اپنے مفادات جن کے جو مفادات کے لیے آتے ہیں وہ مفادات یہ پورا کر سکتے ہیں۔ سر مختصراً یہ بتا دیجیے، آخری سوال ہے آپ سے، کہ پاکستان تحریک انصاف اگر نیکسٹ الیکشن میں جائے گی تو کیا پوزیشن ہوگی پاکستان تحریک انصاف کی، تو یہ اکثریت حاصل کر سکے گی؟ دیکھیں یہ تو آپ میڈیا کے لوگ ہیں اور جلسوں سے آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا، جو کہ جرنل عوام، جرنل پبلک آتی ہے، چاہے ہمارا ملینیم میں پروگرام تھا یا خان صاحب کے جتنے بھی جلسے ہیں، جتنے بھی لوگ آ رہے ہیں وہ جرنل پبلک آ رہی ہے۔ آپ کے کارکن بالکل نکل رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ جو جرنل پبلک ہے وہ سب نکل رہی ہے۔ تو آپ کو ووٹ کون دے گا؟ جرنل پبلک دے گی۔ تو جب وہ آئیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ کلین سویپ ہی ہوگا انشاءاللہ۔